Welcome, my dear students and my dear viewers. Today our topic is the Earth Speaks. जी ये जो लेसन है ये 8th क्लास का लेसन है, लेसन नंबर 7 है। जो आज हम करेंगे इसकी ट्रांसलेशन करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। तो आइए चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ कि हमारा जो टॉपिक है जी The turning earth speak in a sober voice. टर्निंग का मतलब होता है मुड़ना, अर्थ का मतलब होता है जमीन और स्पोक का मतलब होता है बोलना। सोबर का मतलब होता है अफसुर्दा गमगीन और वॉइस का मतलब होता है जी आवाज। द टर्निंग अर्थ स्पोक इन अ सोबर वॉइस। मुड़ती हुई जमीन दुख भरी आवाज में बोली, अफसुर्दा आवाज में बोली। Four seasons I gave you, its deep voice said. फोर का मतलब होता है जी चार, सीजन का मतलब होता है मौसम, गिव का मतलब होता है देना, और ये जो डीप का मतलब होता है ये होता है जी गहरा। सेड का मतलब होता है जी कहाँ। फोर सीजन्स आई गिव यू, इट्स डीप वॉइस सेड। चार मौसम मैं आपको देती हूँ, उसकी गहरी आवाज ने कहा। आई गिव यू स्प्रिंग when the lilacs bloom. आई गिव यू स्प्रिंग, स्प्रिंग मौसम में बहार को कहती हैं जी। और यहाँ पे जो लफ्ज लाइलेक्स है, लाइलेक्स का मतलब होता है हल्के बनफशी रंग के फूल, यानी कि रंग बिरंगे फूल की यहाँ पे बात हो रही है जी। आई गिव यू स्प्रिंग व्हेन द लाइलेक्स ब्लूम। मैं आपको मौसम में बहार देती हूँ जब बनफशी रंग के फूल खिलते हैं। I give you autumn when the maple is red. आटम मौसम खिजां को कहती हैं। और यहाँ पे जो मैपल लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, मैपल एक दरख्त का नाम होता है और रेड सुर्ख को कहते हैं। आई गिव यू autumn when the maple is red. मैं आपको मौसम खिजा देती हूँ जब मैपल दरख्त लाल हो जाता है या सुर्ख होता है। Summer, I give you all crowned with sunshine. Crowned जो कहती हैं जी तमगा व ताज को कहते हैं या ताज पोशी को कहते हैं, ताज पोशी को कहते हैं जी। Summer, I give you all crowned with sunshine. Sunshine सूरज की रोशनी को कहते हैं। मैं आपको सूरज की रोशनी से ताज पोशी किए हुए मौसम गर्मा देती हूँ। Summer, I give you all crowned with sunshine. मैं आपको सूरज की रोशनी से ताज पोशी किए हुए मौसम गर्मा देती हूँ। And winter of snow and icicle spears. Icicle जो कहती हैं वो कहते हैं मुंजमद कतरा। कलम की जो मानद होता है उसे कहते हैं जमा हुआ कतरा। चलें जी। फिर स्पीयर्स जो कहती हैं, स्पीयर्स नोकदार कोम्पलें जो होती हैं हम उन्हें कहते हैं। विंटर सर्दी को कहते हैं और स्नो जो है वो बर्फ को कहते हैं। एंड विंटर ऑफ स्नो एंड आइसैकल स्पीयर्स, और मौसम में सरमा बर्फबारी का और मुंजमद कलम की मानक नोकदार कोम्पलें। फोर सीजन्स आई गिव यू विद ऑल देयर जॉयज। सीजन वही मौसमों को कहती हैं और जो जॉयज होता है वो खुशी को कहते हैं। मैं आपको चार मौसम उसकी तमाम रनाइयों के साथ देती हूँ। रनाई खुशी को कहते हैं जी, हैप्पीनेस को कहते हैं। फोर सीजन्स आई गिव यू विद ऑल देयर जॉयज। मैं आपको चार मौसम उसकी तमाम तर रनाइयों के साथ देती हूँ। all their players and all their fears. प्लेयर मुसर्रत को कहते हैं जी, खुशी को कहते हैं, और जो फेयर्स है वो खौफ को कहते हैं। और उसकी तमाम खुशियां और उसके तमाम खौफ। चलें जी नेक्स्ट जो है उसके ऊपर चलते हैं। टेक माई फोर गिफ्ट्स
and use each one. take کا معنی ہوتا ہے لینا. gifts تحائف کو کہتے ہیں. میرے 4 تحائف لے لو اور ہر ایک کو استعمال کرو. یوز استعمال کرنا کو کہتے ہیں جی. یوز ایچ وائزلی کائنڈلی اینڈ ویل. وائزلی عقل مندی سے کہتے ہیں یا دانش مندی سے کہتے ہیں. کائنڈلی شفقت سے کہتی ہیں، پیار سے کہتی ہیں، اور ویل جو ہوتا ہے اسے اچھا کہتے ہیں. ہر ایک کو دانش مندی، شفقت سے اور اچھی طرح سے استعمال کرو. so that upon the years last are so that upon the years last are ساعت کو کہتے ہیں یا گھنٹے کو کہتے ہیں. لاسٹ آخری، ایئر سال کا. تاکہ سال کی آخری ساعت پر، تاکہ سال کی آخری ساعت پر a worthy record you dare to tell. وردی کہتے ہیں جی قیمتی کو. ریکارڈ کو کہتے ہیں. ڈیٹ تاریخ کو کہتے ہیں. ٹیل کا معنی ہوتا ہے بتانا. a worthy record you dare to tell. آپ قیمتی ریکارڈ بنانے کے لیے تحریر کرتے ہیں. آپ قیمتی ریکارڈ بنانے کے لیے تحریر کرتے ہیں. So last one ہمارا پیراگراف ہے جی. The turning earth spoke but once again. مڑتی ہوئی زمین صرف ایک دفعہ دوبارہ بولی. The turning earth spoke but once again. مڑتی ہوئی زمین صرف ایک دفعہ دوبارہ بولی. 4 seasons I gave you, its voice was low. میں آپ کو 4 سیزن موسم دیتی ہوں. آپ کو 4 موسم میں دیتی ہوں. اس کی آواز مدھم تھی. لو کا مطلب ہوتا ہے مدھم. The gifts are yours and yours is the task. تحائف آپ کے ہیں اور آپ ہی کی ذمہ داری ہے. ٹاسک ذمہ داری کو کہتی ہیں. yours ریفلیکسو نون میں آ جاتا ہے جی. یہ پوزیسو نون میں آ جاتا ہے. اس کو ہم جو ہے نا ملکیت کے طور پر استعمال کرتے ہیں. to my gifts as best you know. میرے تحائف کو استعمال کرو آپ بہترین طریقے سے جانتے ہو. یوز استعمال کرنا ہوتا ہے. بیسٹ مطلب بہترین، نو مانی جاننا. سو ڈیئر ویورز، یہ تھی آج کی ہماری اس پوئم کی چیپٹر نمبر 7 8 کلاس کی یہ ٹرانسلیشن. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ کی سمجھ آ گئی ہوگی. اس طرح کی مزید اور مور ویڈیوز دیکھنے کے لیے اور انگلش لرننگ اور اسپیکنگ کے حوالے سے کورسز سیکھنے کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں لگے ہوئے بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے. اور میری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. شکریہ اینڈ ٹیک کیئر یور سیلف.